اور دوستو، رمضان المبارک گزارن تو بعد آج پہلا خطبہ جمعۃ المبارک جو اللہ سبحانہ و تعالی دی توفیق رحمت دے نال میں اور تساں اللہ سبحانہ و تعالی دے گھر دے اندر حاضر ہاں۔ اللہ میری حاضری تساں تمام دی تشریف آوری نو قبول فرما کے ذریعہ نجات بنائے۔ رمضان المبارک دے اندر ہر سمجھدار مسلمان مومن، ہر عقل مند مسلمان مومن رمضان المبارک دے مہینے دے اندر اپنی عبادات دا معمول تبدیل کر دیندے نے۔ فرائض تو فرائض رہ گئے، نوافل دا بھی اس قدر زیادہ اہتمام کردے نے۔ نماز تراویح اور ایسا عظیم مہینہ جڑا گزرے ہے، اس دے اندر قرآن پاک دی تلاوت نو اپنا معمول بناندیاں ہویاں پورا مہینہ اللہ دے قرآن دی تلاوت کردے نے۔ میں انشاءاللہ الرحمن یہی بات تساں احباب دے گوش گزار کرنی ہے انشاءاللہ کہ اساں رمضان دے اندروں نکلے ہاں، ایمان دے اندروں نہیں نکلے۔ رمضان المبارک دے مہینے دے اندر اتنی خلوص دے نال، اتنے غور و فکر دے نال، اتنی توجہ دے نال ان عبادات نو گزارن تو بعد کتے میری اور تہاڑی حالت اے نہ بن جائے کہ جس طرح رمضان ساڑی زندگی دے اندر آیا ہی نہیں، اپنے معمول اپنے لیل و نہار نو زیادہ نہیں تے کچھ نہ کچھ تو رمضان دا اثر باقی تیری میری زندگی اندر آنا چاہیے۔ ہاں ہے نے بڑے ایسے بزرگ جوان جو الحمدللہ رمضان المبارک گزارن تو بعد بھی عبادات دا اور اپنے لیل و نہار دا معمول جیڑا ہے اس دے اندر بڑی کوشش دے نال اس روایت نو، اس تسلسل نو جاری رکھن دی کوشش کر رہے نے۔ اللہ پاک ایسے بزرگاں نو، جواناں نو اللہ مزید استقامت عطا فرمائے۔ میں سلام کیا، جواب نہیں دیتا، میں کیا دعا کرو، جواب نہیں دیتا۔ پتہ نہیں میرے نہ تسی رسے ہو کہ مینوں تسی رسونا چاہتے ہو۔ میں روس جاواں، کہہ دے میں روس جاؤں۔ میں کیا دعا کرنے ہاں تواڈے واسطے تے تسی آمین نہیں آندے۔ چاچا اسماعیل کی گل ہے یار، ستے ہو کی گل ہے؟ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲੇ ਝਟ ਗੱਪ ਸ਼ਪ ਲਾ ਲਈਏ ਫਿਰ ਜੁਮਾ ਨਾ ਪੜ੍ਹਾ ਲਈਏ ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਤੇ ਵੈਸੇ ਓਵਰ ਹੋਇਆ ਪਿਆ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਇੱਥੇ ਬੈਠਣਾ ਸੁਣਨਾ ਸੁਣਾਣਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ। ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਅੱਗੇ ਹੋ ਜਾਓ ਅੱਗੇ انشاءاللہ اللہ رحمت فرمائے گا۔ تو رمضان المبارک دے اندر ایک عبادت جس کا میں تذکرہ کرنا ہے نا، جڑی اسی کرتے رہے ہیں اور باقی مہینے اندر میں وینا کہ ساڈے معاشرے اندر کمزوری رہندی ہے،
साढ़े रिज़क दे अंदर जड़ी कमी पेशी हो जाना, माल जान दे अंदर बीमारियां ने घर डेरे ला ले, रोज़मर्रा दियां परेशानियां वो सिर्फ एक वजह तो आंदियां ने। वजह केड़ी है? आइए ज़रा अल्लाह पाक दे कुरान ते गौर करना और मेरे तुहाडे महबूब पैगंबर पूरी कायनात दे सरदार मेरे और तुहाडे दिलां दी ठंडक रौनक बहार जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे फरमीन ते गौर करना। अल्लाह पाक ने फरमाया इन्नहु लकुरआनुन करीम, बेशक ए कुरान पाक जिहड़ा है ना ये बड़ी इज्जत वाला है, बड़ी तकरीम वाला है। अल कुरान, ए जिहड़ा कुरान है ना ये है मसदर। ग्रामर वाले ना इसनू जानते ने। मसदर बामाना इसम मफऊल, बहुत ज़्यादा पढ़ी जान वाली किताब जिहड़ी होए उन्होंने कहा जाता है कुरान। सब तो ज़्यादा अगर पढ़ी जान वाली किताब है वो केड़ी किताब है? कुरान पाक। ए कुरान सब तो ज़्यादा पढ़ी जान वाली, कुरान का माना ही ये वे कि जड़ा सब नालों ज़्यादा पढ़िया जाए उन्होंने कुरान आंदे ने। इस दे अगे आया करीम, ए किताब जड़ी सब तो ज़्यादा पढ़ी जान वाली, बड़ी इज्जत वाली है, बड़ी तकरीम वाली है, बड़ी अजमत वाली है, बड़ी फजीलत वाली है। याद रखिए जड़ा ना करीम इसका माना होंदा है इज्जत वाला। ऐसी इज्जत जिदे अंदर जवाल ना होए, ऐसी इज्जत जिदे अंदर कमी पेशी ना होए, ऐसी इज्जत जिदे अंदर राई दे दाने बराबर भी कोई नक्स ना होए उन्होंने कहते ने करीम, इज्जत वाला। ऐसी इज्जत वाला कि कदी भी इसकी इज्जत के अंदर कमी नहीं आती, बल्कि इज्जत वो ही है जिहड़ी अल्लाह पाक ने दे छोड़ी है, इसके अंदर कमी नहीं आती राई दे दाने बराबर। लिहाजा अल्लाह पाक ने इस जगह पे फरमाया कि एक कुरान जड़ा सब तो ज़्यादा पढ़ी जान वाली किताब है की है? इज्जत वाली। मिल के बोलो की है? इज्जत वाली। अच्छा कुरान पाक ते इज्जत वाली है ही है किताब, कुरान पाक ते फजीलत वाला है ही है, लेकिन मैं तुहानू एक खुशखबरी देवन लगा, ज़रा तवज्जो करना। लेकिन जिहड़ा इस कुरान दे नाल दिल ला ले अल्लाह उन्होंने भी करीम बना देंदे ने, इज्जत वाला बना देंदे ने। मैं इसके ऊपर दलाइल अर्ज करना, तुसां तवज्जो करना। ज़रा दरूद पाक पढ़ के सीने ठंड पाओ। हाँ मेरे तुहाडे महबूब पैगंबर पूरी कायनात दे सरदार मेरे और तुहाडे दिलां दी ठंडक रौनक बहार जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जी ऐलान फरमा दीजिए। फरमाया शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, ए अजमत वाली करीम किताब जेड़ी है अल्लाह पाक ने इसदा नज़ूल रमज़ानुल मुबारक दे अंदर फरमाया और 23 साल दे अरसे दे अंदर वक्तन फवक्तन नबी पाक दे सीनाए अतहर ते नाज़िल होंदी रही। एक किताब जेड़ी इज्जत वाली किताब है जिस महीने दे अंदर आई और रमज़ानुल मुबारक वो महीना भी सारे महीनों दे नालों अफजल आई सारियां किताबां तो आखिर ते, लेकिन सारियां किताबां तो अजमत वाली बन गई। आई सारियां किताबां तो आखिर ते, लेकिन सारियां किताबां तो तकरीम वाली बन गई, फजीलत वाली बन गई, मुकाम वाली बन गई। अल्लाह सोनिया ए आई है ते रात दे केड़े हिस्से अंदर, दिन दे केड़े हिस्से अंदर, महीने दे केड़े हफ्ते अंदर आवाज आउंदी है इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बी मिन कुल्लि अमर सलामुन हिया हत्ता मतलइल फजर। ए रमज़ानुल मुबारक दे आखिरी अशरे दियां 5 ताकरातां उन्हां दे अंदर लैलतुल क़द्र सोने जिस रात दे अंदर आई और रात भी अजमत वाली और जिस हस्ती और जात दे ऊपर नाज़िल हुए फरमाया या अय्युहन नबियो, ओ
نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات دے آئے او پیغمبر بھی آلہ اس پیغمبر دے جسم دے جڑے حصے تے آئے فرمایا علم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک فرمایا پیغمبر دا سینہ بھی آلہ اے کتاب جس مہینے اندر آئے وہ مہینہ سارے مہینیاں جو آلہ اور جس رات دے اندر آئی وہ رات ساریاں راتاں جو آلہ اور جس نبی تے آئی وہ نبی سارے نبیاں جو آلہ جس نبی دے جڑے سینے تے آئے وہ سارے سینیاں دے نالوں آلہ سونیا جڑا اس کتاب دے نال جڑ گیا اس کتاب دے نال پیار پا لیا اللہ پاک نے اتنیاں عزتاں اس بندے نو دے چھڑیاں نے کدی اونا دی 7 نسل دے اندر اتنی عزت دے مقام والا بندہ کوئی نظر نہیں آئے گا اس قرآن دی برکت دی وجہ دے نال اللہ عزتاں عطا کیویں کردا ہے جی میں رمضان المبارک دے اندر تلاوتاں کردے سو سونےو اس رمضان گزرن تو بعد ہر روز نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا روایت صحیح المسلم دے اندر ہے آپ نے فرمایا میرے صحابہ کوئی بندہ بتہان ایک جگہ دا نام ہے اس جگہ تے جائے اور جائے تے اوتھے بڑیاں بڑیاں اونچیاں کوہانا والے بڑے طاقتور بڑے موٹے تازے اونٹ بندہ صبح